बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करे अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक्त बनते के साथ क्या होता है? कहे आप ये गलती तो नहीं करते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खुदा के कसम में दिल में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता और उसके बारगाह में तौबा करता। बहुत सारे लोगों के ज़ुबान पर अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने पढ़ा तो लोग अस्तग़फिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते। अस्तग़फिरुल्लाह का मतलब है कि अल्लाह तो हमें बख्शिश दे। सिर्फ अस्तग़फिरुल्लाह कह देने से आपके तौबा कबूल नहीं हो कि अस्तग़फिरुल्लाह आम तौर से जो लोग बोलते वो उनकी ज़ुबान पर रटे हुई अल्फाज है, तो बस अस्तग़फिरुल्लाह उनके आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तग़फिरुल्लाह बोल रहा है तो उससे उस गुनाहों के बख्शिश नहीं हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों में शर्मिंदा होना तौबा है। और जब कोई इंसान अल्लाह के बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक खास गुनाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदी से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था, लौट आओ अपने रब के मर्ज़ी के तरफ लौट, अपने रब के माग़फ़िरत के तरफ। एक जगह अल्लाह फरमाता है, ए लोगो ऐसे जन्नत के तरफ दौड़ो जिसके चौड़ाई और लंबाई आसमान व ज़मीन के बराबर है, और अपने रब के माग़फ़िरत के तरफ दौड़ो। तो उसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में उसको लब्बैक कहता है। एक शख्स था 70 साल तक वह या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूद को पुकारता रहा। तो एक मरतबा उसकी ज़ुबान फिसले और उसकी ज़ुबान से या सनम के जगह या सबर निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसका माना है बेनियाज़। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहना एक रिवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ये मेरे बंदे तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फरिश्तों ने कहा कि मौला ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा है, ये तो या सनम कर रहा था। धोखे से उसके ज़ुबान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी ज़िंदगी क्या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि फरिश्तों खामोश हो जाओ, और फरमाया कि मुझे मालूम है कि मुझे नहीं पुकारा रहा, लेकिन धोखे से ही सही, लेकिन उसने अपने माबूद हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैंने भी उसके सवाल पर उसको जवाब न दिया तो फिर मुझ में और उनमें क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसके लिए सवाब भी लिखता है और उसके तरफ मुतवज्जे भी हो जाता है। तो अगर ऐसे ही के कैसा अल्लाह जैसे अल्फाज रहता है तो ये है पैदा नहीं है, बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने उस नीयत से अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ा, उसने जो गुनाह की है उनके माफ़ी मिल जाए तो उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देता है। जो अस्तग़फिरुल्लाह को लाजिम कर ले, अल्लाह पाक उसके तमाम मुश्किलों में आसानी, हर गम में आज़ादी और उसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ से उसका गुमान भी न हो। अस्तग़फिरुल्लाह से दिलों का जंग दूर हो जा सकता, अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखने वाले फरिश्तों को उसके गुनाह बुला देता है। उसी तरह उसके अज़ा यानी हार पाँव को भी बुला देता है और ज़मीन से उसके निशानात भी मिटा देता है, यही तक कि क़यामत की दिन जब वह अल्लाह पाक से मिलेगा तो अल्लाह पाक के तरफ से उसके गुनाहों पर कोई गवाह न होगा। हज़रत सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और उसने हशक साली एक शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया। तो सर शख्स आया, उसने तंगदुरुस्ती की शिकायत की तो उसे भी यही हुक्म फरमाया। फिर तीसरा शख्स आया, उसने औलाद न होने की शिकायत की तो उससे भी यही फरमाया।
پھر چوتھے شخص آیا، اس نے اپنے زمین کے پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس سے بھی یہی فرمایا۔ حضرت روی بن صبی رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کیا، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو، اور رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا۔ تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے۔ تم پر موسلا دار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہارے مدد کرے، اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا۔ بندہ کیسے گناہ کو اللہ تعالیٰ کے نافرمانی جان کر اس کے کرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئی رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پختہ ارادہ کرے اور اس گناہ کے تلافی کے لیے کوشش کرے۔ مثلا نماز قضا کی تو اب ادا بھی کریں گا، چوری کی یا رشوت لی تھی تو بعد توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثہ کو واپس کرے یا معاف کرو، اور اگر اصل مالک یا روثہ نہ ملے تو ان کے طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ لوگ جب ملے اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئی تو اپنے پاس سے انہیں واپس دوں گا۔ تو آپ استغفار کے تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بد نصیب شیطان کے بہکاوی میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں چال مٹول سے کام لیتی ہے۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑے سعادت کے بعد بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملا اور وہ بغیر توبہ کے اس سارے پانی سے جاتی۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ استغفار کرنے چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور ان کے طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اور میں نوح علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشو اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برستا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب ہے در مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ استغفر اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ پاک توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گمشدہ اونٹ پا لیا۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کہنے کی عادت ڈالنے چاہیے۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ کا ذکر کریں۔ اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو۔ جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں زندہ ہے، اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردہ ہے، بلکہ مرداری ہے۔ ہماری زبان ہر وقت اللہ کی یاد سے تر رہنے چاہیے، اور جب بندہ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان چونکہ انسان کے دل پر اپنے پنجوں کو ہر وقت بٹھاتا رہتے ہیں۔ جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو پھر وہ اپنے بندوں کو بٹھا لیتا ہے، اور جب وہ بندہ ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر اپنے پنوں کو بندے کے دل پر رکھ لیتا ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہمیں اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنا چاہیے، استغفر اللہ اور ہر ذکر والے الفاظ کو اپنی زبان پہ رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور سچے توبہ کے توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے ویڈیو لائک کریں، ویڈیو شیئر کریں اور مرحبا اسلامک ٹی وی چینل ضرور سبسکرائب کریں۔